जब आप अल्लाह से अपनी मोहब्बत की भीख मांगते हैं तब क्या होता होगा मुझे तो नहीं पता, पर इस वीडियो को देखने के बाद डेफिनेटली हम सबको पता लग जाएगा। तो स्वागत है आपका निधि शर्मा के साथ। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आज एक अल्लाह के वीडियो पर रिएक्शन होगा तो इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा, मेरे साथ बैठ के देख लो यार। वैसे भी जब अल्लाह की बात होती है ना तो आप उसे नकार नहीं सकते, बीच में छोड़ करके जा नहीं सकते। इट्स बेसिकली अ मोटिवेशनल वीडियो, क्योंकि अल्लाह जो होता है ना वो आपको हमेशा सही रास्ता दिखाते हैं। अब उस पर चलना हमारी जिम्मेदारी है और वो हम बेशक पूरी करेंगे। आज तो यार ये वीडियो देखने से पहले बहुत खुशी है दिल के अंदर कि किस चीज़ पर रिएक्ट करने वाली हूँ। एक ऐसा वीडियो जिसे मैं चाहूँगी कि दुनिया का हर सदस्य देखे, तो देरी अपने को भी करनी नहीं चाहिए। लेट्स स्टार्ट दिस रिएक्शन वीडियो। कभी कभी अल्लाह ताला ऐसी ख्वाहिशात में हमारा दिल लगा देता है जिन्हें मिलना हमारे नसीब में नहीं लिखा होता। क्यों? जब नसीब में नहीं होता तो दिल क्यों ऐसी ख्वाहिश में लगाता है? क्यों उस चीज़ को हमसे उतने फासले पर रख देता है कि जितना उसे पाने की दुआएं करती हैं वो उतनी ही दूर लगती महसूस होती है। क्योंकि अल्लाह ताला तुम्हें उस मुकाम तक लाना चाहता है जहाँ सिर्फ उसके महबूब बंदे होते हैं। वो मुकाम जहाँ तक सबकी रसाई नहीं, वो मुकाम जहाँ तुम्हारा सब्र, तुम्हारा तवक्कल, तुम्हारे आंसू, तुम्हारे सजदे और तुम्हारी इबादतें तुम्हें उसका प्यारा बनाती है। और हर कोई तो उसका प्यारा नहीं होता ना, और तब अपने लिए मांगते मांगते तुम उस रास्ते को चल पड़ती हो जिसके आखिर पे वो तुम्हारा मुंतजिर है। तुमने दुआ मांगी, तुम्हें लग रहा है कि कबूल होगी या नहीं, मगर कभी कभी अल्लाह ताला तुम्हारी न सुनकर तुम्हें तकलीफ में डालता ही इसीलिए है। वो तकलीफ एक वजह होती है अल्लाह की तरफ से जो तुम्हें सब्र करने का हौसला देती है, और वो यही तुम्हारी दुआओं की कबूलियत है, यही इल्तिजाओं का जवाब है, अल्लाह का जवाब। वो भी यही चाहता है, वो भी तुम्हें देने के लिए राज़ी है, वो बस तुम्हें सुनना चाहता है बार बार, क्योंकि तुम्हारा उसको बुलाना अच्छा लगता है। ये वक्त आजमाइश का है, तुम्हारी आंखें रातों को गीली होंगी, दिल 1000 बार टूटेगा, सब्र आजमाया जाएगा, इम्तिहान में डाला जाएगा, लेकिन ये वक्त भी गुजर जाएगा। हर मुश्किल के साथ आसानी है, तो ये मुश्किल बस थोड़ी ही वक्त रहेगी। बिल्कुल सही। तन्हाई अल्लाह के करीब कहती है, लोगों के छोड़ जाने से घबराया ना करो। जब साथ कोई ना हो तो दिल खुद ही अल्लाह की तरफ रुजू करने लगता है। रुजू क्या होता है? अपनी बातें अल्लाह से शेयर करने लगती हैं। वो आंसू जो दिन भर रोक कर रखे होती हैं, रात को अल्लाह को अपनी कहानी सुनाते वक्त खुद ही बहने लगती हैं। इसलिए खुद को तन्हा महसूस मत किया करो, अल्लाह है ना, वही तुम्हारी तन्हाई का सुकून है। वाओ, अल्लाह के फैसलों पर भरोसा करना सीखो। कुछ परेशान कर रहा है, उदास हो, फैसला नहीं कर पा रही हो, तो एक बार अल्लाह से बोल कर तो देखो, उसे बताओ, उसके साथ मशवरा करो, उससे दुआ मांगो, फिर दिल से ये खौफ निकाल दो कि क्या होगा क्या नहीं। जो भी होगा बेहतरीन होगा, उसे ही तवक्कल कहती हैं। जब तवक्कल इतना मजबूत हो जाए तभी मौजे हुआ करती हैं। बस तुम्हें अपने मौजे का इंतज़ार करना है तवक्कल से। जिंदगी में कुछ बातें, यादें और दुख ऐसे होते हैं जिन्हें अल्लाह के सिवा कोई नहीं समझ सकता। वो दुख जो बताए नहीं जा सकते, वो दुख जो तहज्जुद के सजदों तक ले आती हैं, वो जो रात को जगाए रखती हैं, जो अल्लाह से दिल का हाल कहने पर मजबूर कर देती हैं, वो बातें जो अल्लाह को बताने के लिए हम हमेशा तैयार रहती हैं, वो दुख असल में दुख नहीं होती। मुझे लगता है कि वो अल्लाह के तरफ से एक इशारा है। वो चाहता है तुम उससे बातें करो, इसीलिए ये वक्त ही दर्द देता है। असल में तुम्हें खुद के करीब करना चाहता है। अक्सर हम भूल जाती हैं अल्लाह को, उससे बातें करना भूल जाती हैं, नमाज छोड़ देती हैं, भूल जाती हैं कि वो हमें देख रहा है और गुनाह कर बैठते हैं। भूल जाती हैं कि उसकी मोहब्बत के बिना इंसान महज एक वजूद है।
زندگی کے بغیر وجود جس میں اللہ کی محبت نہیں. ہم بھول جاتے ہیں اس کی رحمت کی چادر کو، مگر وہ نہیں بھولتا. کہیں بھی، کسی بھی جگہ، کسی بھی حال میں، ہر لمحے وہ نہیں بھولتا. اس کو تمہاری گناہوں سے بھی فرق نہیں پڑتا. ایک بار تم اس کے جانب لوٹ جاؤ تو آسمان کے اونچائی جتنے گناہ بھی لے کر اس کے پاس جاؤ نا، تو بس وہ آنسوؤں کی ایک قطرے سے معاف کر دیتا ہے، سب بھلا دیتا ہے، مگر محبت کرنا نہیں چھوڑتا. ایسی محبت کرتا ہے وہ. اللہ جن سے پیار کرتا ہے انہی کو مشکلات کے راستے پر ڈالتا ہے، تاکہ بعد میں انہی آنسوؤں اور اسی تڑپتے دل کا سکون بن سکے. وہ وقت، وہ لمحہ جب ٹوٹ کر پھر سے کھڑا ہونا، وہ وقت جب موو آن کرنے کے لیے تہجد کی موضوع کا سہارا لینا، وہ وقت جب روتے ہوئے بھی شکوہ نہ کرنا کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے. اس وقت اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، بالکل تمہارے دل کے قریب. وہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے کیسے تم صبر کر رہے ہو، صرف اسے راضی کرنے کے لیے تم مسکرا رہے ہو. اپنا درد بھلا کر تم اس کی رضا ڈھونڈ رہے ہوتے ہو. ابھی بھی تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری دعاؤں کی قبولیت میں وہ دیر کرے گا. 70 ماؤں کی محبت بھی جس کی محبت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. تمہیں لگتا ہے کہ اس کی وہ محبت تمہارے بہتے آنسو برداشت کر سکتی ہے؟ اللہ کو پانے کا سفر آسان ہوتا تو یعقوب کی آنکھوں کی روشنی نہ جاتی. ایمان کمزور پڑ جاتا ہے، کوئی بات نہیں. قدم لڑکھڑا جاتی ہے، کوئی بات نہیں. دل گھبرا جاتا ہے، کوئی بات نہیں. رونا بھی آتا ہے، مگر کوئی بات نہیں. مگر اس سب کے بعد بھی تمہارا بھروسہ نہیں ٹوٹنا چاہیے. چلتے چلتے تھک بھی گئی ہو تو قدم رکنے نہیں چاہیے. روتے بھی ہو تو شکوہ نہیں کرنا چاہیے. اور یہی پہ اللہ کو اس کے پیارے بندے ملتے ہیں، وہ جو سفر کرتی رہتی ہیں، وہ جو گر کر بھی بھٹکتے نہیں ہیں. اور یہی یقین تمہیں اللہ کا بنا دیتی ہے، کیونکہ اللہ کو تو بس تمہارا یقین دیکھنا ہے. کیا بات ہے. کس نے کہا کہ اللہ باتوں کا جواب نہیں دیتا؟ کس نے کہا کہ وہ ہماری طرف متوجہ نہیں ہوتا؟ کس نے کہا کہ وہ ہم سے دور ہے؟ کس نے کہا کہ وہ دعائیں پوری نہیں کرتا؟ وہ پاک ذات، اس نے وعدہ کیا ہے وہ تمہیں دے گا. تم مانگ کر تو دیکھو. وہ آسمان کا نور ہے جو رات کے پچھلے پہر 7ویں آسمان تک آتا ہے اور کہتا ہے کوئی ہے مانگنے والا جسے میں دوں، کوئی ہے مجھ سے محبت کرنے والا تاکہ میں اس سے محبت کروں، کوئی ہے جس کے میں غم مٹا سکوں. کیا یار، یہ تو اللہ سے مانگا نہیں ملا تو پھر ضرور اللہ نے کچھ خاص تمہارے لیے چن لیا ہے، بہتر کو بہترین سے بدل دیا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی فیصلہ بے مقصد نہیں ہوتا. کچھ چیزیں وہ ہمیں مانگنے سے پہلے عطا کر دیتا ہے اور کچھ چیزیں شاید ہمارا نصیب ہی نہیں ہوتی، کیونکہ یہ اس کی مصلحت ہے. صرف وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. ہم اس سے شکوہ نہیں کر سکتے کہ ایسا کیوں کیا. ہمیں بس اس کی مصلحت پر بھروسہ کرنا ہے، کیونکہ اللہ کہتا ہے بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے، تمہارے صبر کا امتحان، تمہاری دعاؤں کا امتحان، توکل کا امتحان، تمہارے انتظار کا امتحان، برداشت کا امتحان. اور یہ امتحان سہنا مشکل بھی ہوتا ہے. کبھی کبھی ہم تکلیف برداشت نہیں کر پاتے اور اپنی دعاؤں پر توکل کرنا چھوڑ دیتی ہیں. درد سہنا مشکل ہو جاتا ہے، طویل انتظار دل کو تھکا دیتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ کا امتحان تکلیف دینے کے لیے نہیں ہوتا. غور کرو تو پتہ چلے گا، جب تم اس امتحان میں نہیں تھے تب تم اللہ سے اتنا قریب نہیں تھے جتنا اس درد نے تمہیں اللہ کے مزید قریب کر دیا ہے. تم دیکھو گے کیسے تمہاری دعاؤں میں خلوص بھر گیا ہے، بھروسہ آ گیا ہے. یہ امتحان تمہارے دل و دماغ پر پڑی درد کی اس دھند کو آہستہ آہستہ مٹا دے گا. اور شاید یہ راستہ ہو جو اللہ نے بنایا ہو تمہیں اپنے طرف لے کر آنے کا.
जानना चाहती हो कि अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करता है या नहीं, तो अपने दिल में अल्लाह के लिए मोहब्बत महसूस करो। जितना तुम उससे मोहब्बत करोगी, अल्लाह भी तुमसे वैसे मोहब्बत करेगा जितना तुम्हारे लिए